द सीक्रेट ऑफ लाइफ इज टू डाई बिफोर यू डाई। अपने आप को गैर ज़रूरी तड़प, गैर ज़रूरी तलब और गैर ज़रूरी ज़रूरतों से आज़ाद करवाएं। अच्छा, सवाल ये है कि ये गैर ज़रूरी तलब यानी क्रेविंग, गैर ज़रूरी तलब यानी वांट्स और गैर ज़रूरी नीड्स यानी ज़रूरतें होती क्यों? इमोशनल पेन और ईगोइक पेन का आपस में क्या ताल्लुक है? सेंस ऑफ पोजेशन क्या है, यानी एहसास मलकियत, एहसास मलकियत होता क्या है और सेंस ऑफ पोजेशन क्यों होता है, एहसास मलकियत क्यों होता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साथियों, आप देख रहे हैं इल्म की बातें और आज हम बात कर रहे हैं ईगो की डिमांड्स के ऊपर। साथियों, सबसे पहले हमने बात की कि राइटर ये कहता है द सीक्रेट ऑफ लाइफ इज टू डाई बिफोर यू डाई। जिंदगी से पहले, मौत से पहले मर जाना, मरने से पहले मर जाना जिंदगी का एक राज है। अच्छा साथियों, ये तो फलसफा हो गया ना, ठीक है, ये तो सूफिया के यहाँ मिलता है, सूफीज़म हो गया। एक नॉर्मल लाइफ में एक आम बंदे के लिए क्या ये बात मुमकिन है? क्या ऐसा मुमकिन है? तो क्या ऐसा करना भी चाहिए एक आम बंदे को कि भाई मरने से पहले मर जाना से क्या मुराद है? तो मरने से पहले मर जाना से मुराद है कि जिस तरह एक मरे हुए बंदे की डिमांड बिल्कुल लिमिटेड होती है ना, ठीक, इसी तरह अपनी ज़रूरतों के अंदर रहना सीखें। मरने वाले बंदे की तड़प कोई नहीं होती है, बिल्कुल रिलैक्स होता है, ठीक है। तो अपनी बॉडी को रिलैक्स बनाना है, अपने माइंड को रिलैक्स बनाना है, अपने माइंड को ऑसिलेट और ऑसिलेशन से बचाना है, ठीक, क्रेविंग से बचाना है, वांट से बचाना है, गैर ज़रूरी ज़रूरतों से बचाना है, ठीक। तो ये है। अच्छा, ये मुमकिन क्यों है, मुमकिन कैसे है? पहला सवाल तो अगला ये है कि क्या ये जो इनसे छुटकारा पाया जा सकता है? ये जो गैर ज़रूरी तड़प है, ये गैर ज़रूरी तलब है, ये गैर ज़रूरी ज़रूरतें जो हैं, ये आती कहाँ से? छुटकारा तो हम बाद में पाएंगे ना, पहले ये बताएं कि ये आती कहाँ से, ठीक। तो साथियों, राइटर ये कहता है कि ये जो जितनी भी गैर ज़रूरी चीज़ें होती हैं ना, ये असल में आपकी इमोशनल पेन की जनरेशन है। अब मैं यहाँ पे रोकता हूँ ज़रा, पहले इमोशनल पेन और ईगोइक पेन का आपस में ताल्लुक ढूंढते हैं, ठीक। शायद तो इमोशनल पेन के पीछे जो होती है वो एक ईगोइक पेन होती है। ईगो आपको हर्ट करती है इमोशनली, तो आप पेन फील करते हैं, यानी अना, ठीक। ये एक बड़ी ज़बरदस्त कुव्वत है, हमने पीछे आपसे कहा था पिछले कुछ दिनों में, ठीक। तो इसका बंदोबस्त करना है। हर तड़प के पीछे, हर गैर ज़रूरी तलब के पीछे आपको ईगो नज़र आएगी। तो ईगो का डायरेक्टली रिलेशन है, डायरेक्टली ताल्लुक़ है, सीधा बराह रास्त ताल्लुक़ है इमोशनल पेन के साथ। तो इसलिए ये जो हमने कहा ना, गैर ज़रूरी तड़प, गैर ज़रूरी तलब, ये कहाँ से आती है साथियों? ये ईगो से आती है। जब आपकी ईगो गैर ज़रूरी तौर पे हर्ट हुई होगी, डैमेज हुई होगी, तो फिर ऐसी होगी, फिर वो ये चीज़ें जनरेट करती है। अच्छा साथियों, दो तरह की, राइटर ने कहा है कि इमोशनल पेन्स दो तरह की हैं। एक हमारी है कॉन्शियस इमोशनल पेन, ठीक है, जानी बूझी, जानी पहचानी, और हैं एक अनकॉन्शियस इमोशनल पेन, जिनको हम जानते नहीं लेकिन इमोशनली हम डिस्टर्ब होते हैं, हमारे अंदर वो पेन पाई जाती हैं। अच्छा, हम इन दोनों को कम्प्लेक्स नहीं बनाते हैं, मुश्किल नहीं बनाते, हम इनको आसान कर लेते हैं, ठीक है। जब आपके अंदर एहसास से बर्तरी आएगा या एहसास से कमतरी आएगा, तो आप इमोशनली डैमेज होंगे। आप अपनी एजुकेशन का मुजाहरा करें, आप अपनी पर्सनैलिटी का मुजाहरा करें, आप अपने रुतबे का मुजाहरा करें, आप अपनी वेल्थ का मुजाहरा करें, आप अपनी हेल्थ का मुजाहरा करें, आप अपने स्टेटस का मुजाहरा करें, दिखावा करें, दिखाएं, उसको प्रोजेक्ट करें,
آپ اپنی کوٹھیوں بنگلوں کا مظاہرہ کریں، اپنی پراپرٹی کا مظاہرہ کریں، اپنی کامیابیوں کو دکھائیں، ٹھیک ہے؟ جب آپ یہ سارا کچھ کرتے ہیں تو سمجھ لیں کہ آپ ایموشنلی ڈیمیج ہیں، آپ کے اندر انکمپلیٹنس پائی جاتی ہے۔ جب بھی آپ ایموشنلی پینفل ہوں گے تو کیا ہوگا؟ آپ کے اندر دو چیزیں پائی جائیں گی۔ آپ اپنے آپ کو انوردی فیل کرتے ہیں، یعنی آپ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ آپ بیکار ہیں، آپ کسی لائق یا کسی قابل نہیں ہیں، یو آر ناٹ گڈ انف۔ دوسری بات کہ آپ کو اتنے اچھے یا اتنے قابل بندے نہیں جب آپ ایموشنلی ڈسٹرب ہوتے، ٹھیک؟ اسی طرح احساس ملکیت آ جاتا ہے۔ یہ جو سینس آف اونرشپ ہے نا، یہ بڑی ظالم شے ہے، یہ بڑی طاقتور لیکن بڑی ہی نیگیٹو شے ہے۔ دیکھو، ہم دوسروں کے اوپر غلبہ پانا چاہتے ہیں، ہم دوسروں کے اوپر قابو پانا چاہتے ہیں، ہم دوسروں کو قابو میں رکھنا چاہتے ہیں۔ اصل طاقت، اصل ناموری، اصل قابو تو آپ کا اپنی ذات کے اوپر قابو پانا ہے۔ دوسروں کے اوپر قابو پانا کوئی طاقت، کوئی جو ہے طاقتوری نہیں ہے، بہادری نہیں ہے۔ اپنی ذات کے اوپر قابو پانا یہ بہادری ہے۔ اور ساتھیوں، ہم اس میں 99% سارے کے ساری فیل ہوتی ہیں۔ دیکھیں ہماری کوٹھیاں، ہمارے بنگلے، ہماری اچیومنٹ کی پروجیکشن، ہمارے ریلیشن شپس، ہماری پولیٹیکل نارمز، پولیٹیکل ریلیشن شپس، ہمارے ویسے ریلیشن شپس، ہمارا اسٹیٹس، ہماری ایجوکیشن، ہماری کوالیفیکیشن ہے نا، ہماری اچیومنٹس، ہماری ترقیاں، یہ ساری کیا ہیں؟ یہ سارے دکھاوے کیا ہیں؟ یہ دکھاوے یہ ہیں کہ ہم سینس آف اونرشپ میں رہتے ہیں، احساس ملکیت میں۔ یہ میں نے کیا ہے، یہ میرا ہے، یہ میری وجہ سے ہے، اگر میں یہ نہ ہوتا تو یہ چیزیں نہ ہوتی، ٹھیک ہے؟ تو رائٹر کہتا ہے جب آپ کے اندر یہ چیزیں پائی جائیں گی تب آپ ایموشنلی ڈیمیج ہوں گے، تب ہم ایگوکلی ڈیمیج ہوں گے، تب آپ کی ایگو ہرٹ ہوگی، تب آپ کی ایگو ڈیمیج ہوگی۔ تو اس کا حل کیا ہے؟ دیکھو ساتھیو، ایگو جب بھی آپ کی ڈیمیج ہوگی نا تو وہ آپ کے اندر سینس آف انکمپلیٹنس پیدا کرے گی۔ آپ کو لگے گا کہ آپ کے اندر خلا ہے، آپ ابھی مکمل نہیں ہو۔ ہمارے کسی دوست نے کہا، وہ ایم ایس سی کرنے کے بعد کہا کہ یار میں ایم فل کرنا چاہ رہا ہوں۔ تو اچھی بات ہے، ایم فل کرنا چاہیے، پی ایچ ڈی کریں آپ۔ اچھا، انہوں نے یہ کہا جو اس کے پیچھے وجہ تھی، کہتے یار میرے اندر کانفیڈنس نہیں ہے، میں اپنے اندر کانفیڈنس پیدا کرنے کے لیے میں جو ہو ایم فل کرنا چاہ رہا ہوں، ٹھیک؟ تو میں نے کہا یار یہ تو ڈگری سے تو نہیں آنا ہے نا۔ تو ساتھیو، یہ جو انکمپلیٹنس ہے سماہا، جو انکمپلیٹنس ہے وہ ایسے نہیں آنی، ایسے فلفل نہیں ہونی، کمپلیٹ نہیں ہونی۔ انکمپلیٹنس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے اپنی ایگو کو ریپیئر کرنا پڑے گا، اپنی ایگو پہ کام کرنا پڑے گا، اپنی ایگو کے ڈیمیجز کو بھرنا پڑے گا، ان کو ہیل کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے؟ تو اس کے لیے ضروری ہے ساتھیوں کہ آپ، اسلام نے کہا میانہ روی۔ اب ان کے حل کی طرف آتے ہیں۔ دیکھو، ہم نے لفظ بولا غیر ضروری تڑپ، اسلام نے کہا میانہ روی پہ آ جاؤ بھائی۔ نہ تو ہم طلب سے آزاد ہو سکتے ہیں نہیں، نہ ہی ہم تڑپ سے آزاد ہو سکتے ہیں۔ زندہ ہیں تو بھائی تڑپیں گے تو ضرور نا، کریونگز تو ہوں گی نا بھائی، کوئی کچھ نہ کچھ تو اچیومنٹ چاہیے نا زندگی کے لیے۔ اسلام نے سارا نظام حیات ایسے ہی دیا ہے، ٹھیک ہے نا، کامیابیوں کے لیے دیا ہے نا، آگے بڑھنے کے لیے دیا ہے نا، لیکن ہم نے ساتھ لفظ لگایا غیر ضروری۔ جب ہم غیر ضروری والے فیز میں آ جاتے ہیں، الٹرا یا ایکسٹرا چیزیں چاہ رہے ہوتے ہیں، تب ہم پھنس جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس کا حل اسلام نے بہت کمال بتایا ہے، ایک ہی فریز میں، ایک ہی چھوٹے سے جملے میں، میانہ روی۔ اسلام نے کہا میانہ روی میں آ جانا ہونا ہے، اپنے ماڈریٹ ہو جانا ہے۔ اسلام تو عبادتیں اور ریاضتوں میں بھی میانہ روی چاہتا ہے، وہ یہ نہیں چاہتا کہ آپ ایکسٹریم میں چلے جائیں۔ اسلام تو ہر چیز میں میانہ روی، ریلیشن شپس میں میانہ روی چاہتا ہے، یعنی ہر طرح کے آپ کے معاملات میں میانہ روی چاہتا ہے۔
तो साथियों आप गैर ज़रूरी की बजाय ज़रूरी तलब पे आ जाएं, ज़रूरी तड़प पे आ जाएं। जो ज़रूरी ज़रूरतें हैं उनको पूरा करना शुरू कर दें, तो आप अपनी ईगो पे कंट्रोल पाना शुरू कर देंगे, अपनी ईगो को रिपेयर करना शुरू कर देंगे, उसको बेहतर बनाना शुरू कर देंगे। तो आप सेंस ऑफ ओनरशिप से निकलना शुरू हो जाएंगे। देखो, चीज़ों को हासिल करना एक अचीवमेंट है ना, तो चीज़ों को ना हासिल करना भी जानते बूझते हुए भी एक अचीवमेंट है। जिस तरह हम अपने लिए चीज़ें लाते हैं, अपनी कमाई से चीज़ें लाते हैं और अपने बच्चों को दे देते हैं, अगर हम अपने बच्चों को दे सकते हैं तो हम दूसरे के बच्चों को देने वाली सलाहियत भी रखते हैं। ठीक है, इसको पैदा करें, इसको बेहतर बनाएं, इसको प्रोजेक्ट करें। ठीक है, ये आपकी ईगो के मुनाफी होगा, ये आपकी ईगो को रिपेयर करेगी। जब आप सेक्रीफाइस करते हैं ना, वाह वाह वाह, इस्लाम ने कहा ना खैरात देना, सदकात देना, खुशी होगी तो फिर आप फितराना दें, ईद उल फितर में है ना। तो ये जो सारी चीज़ें हैं असल में आपकी ईगोइक परेशानियों को ख़त्म करती हैं, ईगो के डैमेजेस को रिपेयर करती हैं। ठीक, सो साथियों आज समराइज करें, आज हमने बात की ईगो की डिमांड्स पे। साथियों ईगो होलनेस चाहती है, कंप्लीटनेस चाहती है। ईगो जब डैमेज होती है तो आपको इनकम्प्लीट सा फील करवाती है। जब आप इनकम्प्लीट होते हैं तो फिर आप गैर ज़रूरी चीज़ों में उलझते हैं, गैर ज़रूरी तड़प, गैर ज़रूरी तलब, गैर ज़रूरी ज़रूरतें। अब इन गैर ज़रूरी ज़रूरतों से बचना है तो आपने म्याना रबी में आना है। म्याना रबी का बड़ा आसान तरीका ये है कि आप सेक्रीफाइस करें। अगर आप अपनों के लिए कुछ करते हैं तो आप बेगानों के लिए भी कुछ करना शुरू कर दें, दूसरों के लिए भी शुरू कर दें। यही है यहाँ कंसेप्ट ऑफ या फ़लसफ़ा ऑफ सदकात खैरात है। ठीक, जब आप ऐसा करते हैं तो आप अपनी जो है ईगो पे काबू पाना शुरू कर देते हैं, अपनी ज़ात पे कंट्रोल पाना शुरू कर देते हैं, अपनी ज़ात को कंट्रोल करना शुरू कर देते हैं। तो इसी को कहते हैं साथियों डाई बिफोर यू डाई, मरने से पहले मर जाना। जी जज़ाकल्लाह।